बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं चौधरी ज़ाहद बड़ैच। तो मैं अपने आज जो वीलॉग करने जा रहा हूं उसमें ज़्यादा मैं ज़िक्र अपनी ज़ात का करूंगा। अपनी ज़ात से मुराद कि आम लोग हम क्या कर रहे हैं, हमारी ज़िम्मेदारी क्या है और हम कर क्या रहे हैं। इस वक्त मैं अपनी पुरानी वीडियो आपको याद दिलाऊंगा कि जो भी मैंने वीलॉग किए हैं आप एग्री भी कर सकते हैं और डिसएग्री भी कर सकते हैं, लेकिन एक बात आपको एग्री करनी पड़ेगी, आपको माननी पड़ेगी। और मैं मुसलसल ये कहता हूँ, मैं बज़िद हूँ इस पे कि जो भी मेरे मुल्क के साथ, मेरी आवाम के साथ ज़्यादती करेगा वो ज़बरदस्त होगा, और जो मेरे मुल्क के लिए अच्छा सोचेगा और गरीब आवाम के लिए अच्छा सोचेगा उसको अल्लाह की ज़ात फ़तह देगी और उसे इज़्ज़त देगी। और ऐसा आप जज कर सकते हैं, आप खुद जज हैं घर में बैठे बिठाए, कि आप देख सकते हैं कि इस वक्त जितना मर्ज़ी शोरो गोलो, लेकिन एक बात सामने नज़र आ रही है कि अभी सारे ज़ोरों शोर से कर रहे हैं कि इस वक्त जो है हमारा मुल्क जो है ना वो तरक्की की तरफ गामज़न है। और वो क्या कहते हैं कि जब भी आप कोई मेहनत वाला काम करते हैं ना तो उसमें एक मिनट में आपको रिज़ल्ट नहीं मिलता, क्योंकि जितनी तबाही हो चुकी है इसमें इसको राह रास्त पे लाते लाते टाइम चाहिए, और वो टाइम हम लोग दे भी रहे हैं और हमें टाइम देना भी चाहिए। क्योंकि इस वक्त मैं आपको अक्सर कहता हूँ कि वो ख़ुद बहुत सामने आते जाएंगे। आप देख लें जितने भी करैक्टर हैं, जितने भी रोल हैं वो सामने आ रहे हैं। हाँ वो इमरान खान की पार्टी से हैं, हाँ वो पीपल पार्टी से हैं, हाँ वो नून लीग से हैं, यानी किसी भी ग्रुप, किसी भी इदारे, किसी भी ग्रोह में वो शामिल हैं, वो किसी भी गवर्नमेंट में शामिल हैं, वो ख़ुद बहुत एक्सपोज हो रहे हैं और वो दबरदूस हो रहे हैं। वो ऐसे है कि हमारा हक इस वक्त क्या बनता है कि हम जो अदा नहीं कर रहे, हम में नक्स क्या है, मैं वो बयान करने लगा हूँ। आप एग्री भी कर सकते हैं और डिसएग्री भी कर सकते हैं। इस वक्त हम क्या कर रहे हैं कि एक बंदे का हमें पता है कि ये लोगों के साथ ज़्यादती कर रहा है, ये लोगों के साथ अच्छा सलूक नहीं कर रहा, ये लोगों का हक मार रहा है, ये लोगों के साथ वो क्या कहते हैं कि मतलब उनके साथ जुल्म कर रहा है। लेकिन हम क्या मिसाल दे रहे हैं कि हम कह रहे हैं कि हाँ हमें पता है कि ये लोगों के साथ ज़्यादती करता है, ये लोगों के साथ जुल्म करता है, ये झूठ बोलता है, लेकिन हमारे साथ ऐसा नहीं कर सकता। ये हम में सबसे बड़ी गलती है। हमें ऐसा होना चाहिए, हमारा ये हक बनता है, हम गरीब हैं या अमीर हैं या किसी भी जगह पे हैं, हमारा ये हम पे ये फ़र्ज़ आयद होता है कि एक आदमी हमारा तल्लक वाला है, हमारे वो क्या कहते हैं कि रिसोर्सेज वाला है, हमसे मोहब्बत करने वाला है, अगर वो गलत कर रहा है तो हमें एक्सपोज करना चाहिए, उसकी निशानदेही करनी चाहिए कि आप ज़्यादती कर रहे हैं। उस वक्त बंदे को सही कहना चाहिए जिस वक्त वो लोगों के साथ अच्छा सलूक करता हो। अपनी ज़ात पे अगर मुझे फ़ायदा मिल रहा है और मैं कह रहा हूँ कि यो लोगों के साथ जैसा मर्ज़ी करे, मुझे फ़ायदा दे रहा है इसलिए मेरे साथ वो अच्छा है, मैं उसको क्यों बोलूँ वो बुरा है। भाई तू उससे ज़्यादा बुरा है, इसलिए कि तू उसकी बुराई को जानता भी है और उसके सामने तू जिक्र नहीं कर रहा। तू उसका दोस्त नहीं, तू उसका दुश्मन है। हमें दोस्तों और दुश्मनों में ऐसे ही फ़र्क मालूम होना चाहिए कि अगर मैं गलती कर रहा हूँ और एक बंदा मेरी निशानदेही भी नहीं कर रहा और मेरे साथ वो क्या कहते हैं कि चापलूसी कर रहा है या मेरी तरफदारी कर रहा है इस एतबार से कि मैं उसे फ़ायदा दे रहा हूँ, तो इसलिए वो मेरा दोस्त नहीं हो सकता, वो मेरा दुश्मन है। हम में ये खामी है कि हमें ये नहीं पता चल रहा कि हमारा दोस्त कौन है और दुश्मन कौन है। हम फ़र्क वाज़े कर सकते हैं। ये जो मैं बात कर रहा हूँ कि आप किसी भी जगह पे हैं, किसी भी मकाम पे हैं, आप खुद वो क्या कहते हैं कि एहतसाब करें, वो क्या कहते हैं कि कंट्रोल करें कि भाई मैं एक गलती कर रहा हूँ। इंसान का ज़मीर उससे मलामत करता है जब वो कोई भी गलत काम करता है। क्या ख्याल है, वो करता है कि नहीं करता? इसलिए उसको जज करना चाहिए कि ये जो आदमी आया है इसका मेरे से मतलब क्या है, ये मेरे से फ़ायदा क्या ले रहा है या मेरे से चाहता क्या है। और अगर वो मुझसे कोई फ़ायदा ले रहा है या उसका कोई लालच है और मैं गलत कर रहा हूँ, मुझे एहसास हो रहा है, वो मुझे नहीं कह रहा कि तू गलत कर रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये मुफाद परस्त आदमी है, ये मेरा दुश्मन है, ये मेरा दोस्त नहीं है। इसी तरह इमरान खान साहब की गवर्नमेंट को भी वो क्या कहते हैं कि सभी कहते हैं कि खान साहब करप्ट नहीं है, लेकिन उनके साथ आसे पासे जितने लोग हैं वो ग्रोह की शक्ल में वो सब करप्ट हैं। हमारा हक क्या बनता है, हमें एक्सपोज करना चाहिए, उनका एहतसाल करना चाहिए, उनका जिक्र करना चाहिए कि ये आदमी गलत है। वो खान साहब तक बात पहुँचानी चाहिए कि भाई आप ठीक है, दुनिया आपको कह रही है कि आप अच्छे हैं,
آپ اچھی سوچ رکھتے ہیں, آپ ملک کے لیے اچھا سوچ رہے ہیں, لیکن آپ کے آس پاس فلاں بندہ جو ہے کرپٹ ہے. جیسے وہ کیا کہتے ہیں کہ پنڈی کا جو روڈ تھا اس میں وہ سامنے آ گئے, خواہ وہ مطلب جہانگیر ترین ہو, خواہ وہ اس سے بھی بڑا کیوں نہ ہو, جو لوگوں کے ساتھ مطلب لوگوں کو اٹھا کے لا کے گورنمنٹ جس نے بنوائی, جس نے اتنا رول ادا کیا, لیکن وہ کرپٹ ہے تو کرپٹ ہے, اس کو سزا ملنی چاہیے, اس میں معافی نہیں ہونی چاہیے. اور خان صاحب کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ اگر لوگ ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بہت دیانتدار ہیں, بہت اچھے ہیں, اس اعتبار سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کسی کے ساتھ ریاکاری نہیں کرتے. جب آپ اپنوں کے ساتھ ریاکاری کریں گے اور دوسروں کا احتساب کریں گے, وہ اپوزیشن والوں کو اندر ڈالیں گے, اور اپنے پاس جو آس پاس بیٹھے ہوئے ہیں جو لوٹ رہے ہیں ملک کو, جو ملک کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, ان کو آپ دفاع دیں گے, تو اس سے آپ بھی زبردوز ہونے سے نہیں بچ سکتے. اس لیے میں اداروں کو بھی اکثر کہتا ہوں کہ اداروں کے جتنے سربراہ ہیں, ہاں وہ جوڈیشلی ہے, ہاں وہ آپ کیا کہتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ ہے, خواہ وہ کوئی بھی ادارہ ہے, وہ اگر مثال کے طور پہ سربراہ ہے اور وہ سربراہ کی موجودگی میں اگر وہ ادارہ غلط چل رہا ہے, غلط کر رہا ہے, تو اس کا ذمہ دار وہ سربراہ ہے, اس کو زبردوز ہونا پڑے گا. اس لیے اس سے پہلے کہ وہ زبردوز ہو, آپ نے اپنے آپ کو زبردوز ہونے سے بچانا ہے. تو اس لیے لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں, لوگوں کے ساتھ اچھی رائے رکھیں. جو غلط آدمی ہے اس کو غلط کہیں, اپنے فائدے کو نہ دیکھیں, اس فائدے کو دیکھیں جو زیادہ لوگوں کو پہنچ رہا ہے, جو زیادہ لوگوں کا مطلب ہے اس سے فائدہ ہو رہا ہے, اس کی بات آپ کریں. جب آپ ہم میں یہ بھی بہت بڑا نقص ہے کہ آپ اپنی زندگی پہ غور کر لیں کہ ہم اکثر آدمی کی برائی بیان کرتے ہیں. جیسے میں بات کر رہا ہوں, میرے میں بہت خامیاں ہیں, آپ میری برائی بیان کر سکتے ہیں, اگر میں بات اچھی کر رہا ہوں تو اس کا بھی ذکر کرنا چاہیے. یہ بھی ہم پہ فرض عائد ہے کہ ہم اس کا بھی ذکر کریں. اس لیے اس اعتبار سے معاشرے میں اچھائی پیدا ہوگی. کیسے کہ وہ بولیں گے کہ یہ آدمی کہہ رہا ہے کہ اس آدمی میں فلاں غلطی ہے, وہ غلط ہے, لیکن اس نے یہ بات پرفیکٹ کی ہے, ایگزیکٹ کی ہے, یعنی سچی کی ہے. اس لیے وہ آدمی اگر اس کے آس پاس جو لوگ سن رہے ہیں وہ سوچیں گے کہ اگر یہ آدمی دشمن آدمی کی اچھائی پہ اچھائی کر رہا ہے, اس لیے اچھا کرنے والے کی عزت ہوتی ہے معاشرے میں, اس کا مقام ہوتا ہے معاشرے میں. اس لیے ہمیں بھی اچھا کرنا چاہیے, اس لیے اچھائی کا ذکر کرنا چاہیے. اگر آپ برائی کا ذکر کر رہے ہیں تو ساتھ ساتھ اچھائی کا بھی ذکر کریں. جیسے یہ گورنمنٹ ہے, اگر یہ غلط کر رہی ہے, لوگوں کے ساتھ ظلم کر رہی ہے, لوگ مہنگائی کے مارے تنگ ہیں, بل کی وجہ سے تنگ ہیں, پٹرول کی وجہ سے تنگ ہیں, تو اس کے ساتھ ساتھ اگر وہ اپنے ہی گروپ میں, اپنی ہی جماعت میں احتساب کر رہے ہیں, جو آدمی مطلب رنگ روڈ میں شامل ہے, یا جو چینی سکینڈل میں شامل ہے, یا آٹے میں سکینڈل میں شامل ہے, اس کو وہ زبردوز کر رہے ہیں, تو اس لیے یہ ان کی اچھائی بیان کرنی چاہیے تاکہ ان کی بھی حوصلہ افزائی ہو کہ اگر ہم احتساب صحیح طریقے سے کر رہے ہیں, سچائی کے ساتھ کر رہے ہیں, تو لوگ ہماری تعریفیں بھی کر رہے ہیں. اس لیے آج بھی میرا مشورہ ہے عام لوگوں کو بھی, ہاں وہ نچلی درجے کا ہے یا اوپر کے درجے کا ہے, لوگوں کے ساتھ میانہ روی کریں. اگر ایک آدمی ظلم کر رہا ہے, زیادتی کر رہا ہے, اس کی مت طرفداری کریں, اس کو ایکسپوز کریں, اس کو نشر کریں, اس کو بیان کریں. اگر مثال کے طور پہ پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہمارے پاس کتنے نمبر ہیں جن پہ وہ وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ مطلب اگر آپ کے ساتھ کوئی پیسے مانگ رہا ہے, آپ کے ساتھ وہ آپ کا کام نہیں, جائز جو کام ہے وہ افسر نہیں کر رہا, تو آپ اس نمبر پہ میسج کریں, وائس میسج کریں, رائٹ میسج کریں, کسی اعتبار سے بھی وہ بات پہنچائیں. اگر آپ بات پہنچاتے ہی نہیں ہیں وہاں تک جہاں پہ اس کا احتساب ہونا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کو شیخی تم دے رہے ہو, اس کو وہ جو ظلم کر رہا ہے اس کی داد رسی تم کر رہے ہو, تم برابر کے شریک ہو. اس لیے جو غلط آدمی ہے اس کو ایکسپوز کرنا چاہیے, اس کو نشر کرنا چاہیے, اور جو آدمی اچھا کام کر رہا ہو یا اچھی باتیں کر رہا ہو اس کی اچھائی بیان کرنی چاہیے. ہاں وہ آدمی ہمیں اچھا لگ رہا ہے یا برا لگ رہا ہے, لیکن اس کی اچھائی بیان کرنی چاہیے. اس سے معاشرے میں اچھائی پیدا ہوتی ہے. اگر یہ میری باتیں آپ کو اچھی لگیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ میں کوئی بات غلط کر رہا ہوں, تو آپ مجھے وائس میسج میں میسج کر سکتے ہیں. آپ مطلب وہ کیا کہتے ہیں, اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں. اور ساتھ ساتھ اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگ رہی ہیں تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اپنا اور اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں.
اور ہمارے چینل کا پاکستان زندہ باد.